ईरान ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों पर, जिसे इसराइल कहा जाता है, करीब 200 ड्रोन्स और मिसाइल हमले दागे तो दुनिया थर्रा गई। लगा कि अब तीसरी वर्ल्ड वार शुरू हो जाएगी। कुछ इस बात के इंतज़ार में हैं कि पता चले कि कितने इसराइली जहन्नम रसीद हुए और इसराइलियों का क्या क्या नुकसान हुआ। वी स्टैंड विद इसराइल का नारा लगाने वाले इंतज़ार करने लगे कि इसराइल ईरान को तबाह कर देगा। लेकिन हुआ ये कि ईरान ने कहा कि यह हमला दरअसल दिमश्क में उसके सफारतखाने पर इसराइली हमले का जवाब था। अब बदला पूरा हुआ। अगर इसराइल ने कोई हमला किया तो ईरान सख्त जवाब देगा। अमेरिका भी सामने आया और कहा कि ईरान को सेल्फ डिफेंस का हक था, इसीलिए उसने ये कार्रवाई की है। यानी जो दिमश्क में ईरानी सफारतखाने पर हमला हुआ उसका जवाबी बदला है। इसराइल अब कोई हमला न करे। साथ ही अमेरिका ने इसराइल को यकीन दहानी कराई कि वो इसकी हिफाजत करेगा। ये सब बातें या इस तरह की सारी बातें आपको पता होंगी। सवाल ये होता है कि फिर इस वीडियो में क्या क्या है। लेकिन इस वीडियो में वो है जो शायद आपको किसी ने न बताया हो कि क्या ईरान ने इसराइल के साथ क्या कर दिया। लेकिन इस वीडियो को आगे देखने से पहले अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अरब देश के देखने वालों को फैजुल हक का सलाम। ईरान ने जो ड्रोन्स और मिसाइल इसराइल की तरफ दागे, उसके बाद बहुत से लोग इसराइलियों की लाशों की गिनती का इंतजार करते रहे। लेकिन इसराइल ने दावा किया कि उसके आयरन डोम्स ने 99% अटैक्स को नाकाम कर दिया है, यानी 1% ईरानी हमला कामयाब रहा। ये बहरहाल इसराइली दावा है। इसराइल ने अपने मुल्क में लोगों पर पाबंदी लगा दी है कि वह इन हमलों के वीडियोज शेयर न करें। बहरहाल इस हमले में जो बातें सामने आई हैं वो लाशों की गिनती से ज़्यादा संगीन है। ईरान ने जिन ड्रोन्स और मिसाइल का इस्तेमाल किया वो उसके मोस्ट मॉडर्न और एडवांस्ड ड्रोन्स और मिसाइल्स नहीं थे। उसका जिक्र दुनिया के करीब तमाम डिफेंस एक्सपर्ट्स ने किया है। यानी ईरान ने इसराइल पर जो जवाबी कार्रवाई की है वो दरअसल एक शपथ से ज़्यादा नहीं थी। लेकिन अगर इसराइल ने आइंदा ईरान के इंटरेस्ट को नुकसान पहुँचाया तो उसे शपथ नहीं थप्पड़ रसीद किए जाएंगे। यानी ये दरअसल दिमश्क में ईरानी सफारतखाने पर हमले का बदला था जो इन छोटे मोटे ड्रोन्स और मिसाइल से ले लिया गया। लेकिन अगर ईरान ने अपने मोस्ट मॉडर्न और एडवांस ड्रोन्स और मिसाइल्स का इस्तेमाल कर लिया तो इसराइल का क्या होगा। लोगों ने ये भी कहा कि ईरान ने अब तक बहुत बर्दाश्त किया या पेशेंस का मुजाहरा किया था, और ये जवाबी हमला भी जो उसने गुज़िश्ता रात किया वो भी बहुत रिस्ट्रेंड था ताकि मामला ज़्यादा न बिगड़े। लेकिन इससे ईरान ने जो पैगाम इसराइल को देना था दे दिया और इसराइल हक्का बक्का रह गया। इस हमले से ईरान ने न सिर्फ इसराइल को धचका दिया बल्कि उसके बड़े सपोर्टर और रखवाले अमेरिका को भी पैगाम दे दिया कि अगर उसने कोई कार्रवाई की तो न सिर्फ इसराइल बल्कि इस पूरे मिडल ईस्ट में, जिसमें अरब गल्फ भी शामिल है, तमाम अमेरिकी ठिकानों को निशाना बनाया जाएगा। अमेरिका जो पहले ही मिडल ईस्ट में अपनी पकड़ तेजी से खो रहा है उसकी भी हवा गुम हो गई। जो बाइडेन ने अमेरिका में जो मीटिंगें की उसमें भी ये वाज़ेह नहीं हुआ कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है। उन्होंने G7 मुल्कों के साथ जो इजलास किया उसमें भी वो नक्शा पेश नहीं कर पाए कि अब वो क्या करने वाले हैं। यानी ईरान के हमलों ने इसराइल और अमेरिका दोनों को एक तरह निशाना बनाया और लाजवाब कर दिया। क्या जंग बढ़ेगी? इसके जवाब का अब भी इंतज़ार है, क्योंकि अगर जंग होती है तो जीत किसी की नहीं होगी, सब तबाह होंगे और ये सब समझते हैं। शायद इसीलिए कोशिश हो रही है कि अब ये बात मज़ीद न बढ़े। ईरान ने इसराइल पर ड्रोन्स और मिसाइल से हमला करके ये भी साबित कर दिया कि इसराइल पर हमला किया जा सकता है और उसे सबक सिखाया जा सकता है। ठीक वैसे ही जैसे हमास ने 7 अक्टूबर 2023 को ये साबित कर दिया था कि इसराइल कोई ऐसा मुल्क नहीं कि जिसका कुछ बिगाड़ा ना जा सकता हो। ईरान ने भी इसराइल को खोखला साबित कर दिया। ईरान ने यह भी साबित कर दिया कि अरब इलाके में इसराइल एक लातखोर मुल्क बनकर उभरा है। कोई भी मुल्क चाहे उसे कम से कम चपत तो ज़रूर लगा सकता है
اور حماس نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ اگر کوئی ملک حملہ کرے تو اسرائیل کو ہرا بھی سکتا ہے اور فلسطین کو آزاد بھی کرا سکتا ہے۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ کوئی بھی ملک چاہے تو وہ اسرائیل پر اپنا ہاتھ صاف کر سکتا ہے، وہ اپنے وجود اور مزاج سے اسی لائق ہے۔ 6 مہینہ پہلے فلسطینیوں کی آزادی کی علمبردار تنظیم حماس کے حملوں میں اسرائیل میں تباہی ہوئی تھی اور لوگ مارے گئے تھے۔ اس کے 6 مہینے کے بعد ایران نے بھی بڑے ریسٹرینٹ کے ساتھ ڈرونز اور میزائل سے حملہ کیا، جو بظاہر دمشق میں ہونے والے اسرائیلی حملے کا جواب تھا، لیکن اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی جو حماس نے شروع کی ہے۔ حماس نے بھی کہا کہ ایران نے جو اسرائیل پر حملہ کیا ہے وہ اس کا قانونی حق ہے، لیکن اس سے اسرائیل ایک لاتخور ملک بن کر ابھرا ہے، اور یہ بھی کہ اب یہ اسرائیل نواز یہودیوں اور زائنسٹ کے لیے محفوظ جگہ نہیں رہ گیا ہے۔ کبھی بھی کوئی فلسطینی آزادی کے علمبردار اس پر حملہ کر سکتے ہیں اور کوئی بھی اس کا دشمن ملک اس میں گھس سکتا ہے۔ آئرن ڈومز کی کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ کام کریں گے یا نہیں۔ حماس کے کیس میں آئرن ڈومز بیکار ثابت ہوئے، لیکن ایران کے حملوں میں اسرائیل کے دعوے کے مطابق انہوں نے ٹھیک کام کیا۔ اس لیے اب ان یہودیوں کو جو اسرائیل کو اپنے لیے محفوظ ترین جگہ سمجھنے لگے ہیں، وہاں آ کر فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے نکال کر آباد ہو رہے ہیں، انہیں اسرائیل منتقل ہونے سے پہلے 10 بار سوچنا ہوگا۔ ان حملوں سے اسرائیل کا کتنا جانی نقصان ہوا اور اس کے کتنے انفراسٹرکچرز تباہ ہوئے، اب تک اس کی کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی ہے، لیکن جو بات سامنے آئی ہے وہ کوئی کم نہیں۔ اسرائیلی اخبار یدیوت احرونوت نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ اسرائیل نے جو ایرانی ڈرونز اور میزائل انٹرسپٹ کیے یا ناکام بنائے، اس میں $1.35 بلین کا خرچ آیا، یعنی ایک رات کی کارروائی کو ناکام بنانے میں اسرائیل پر جو بوجھ پڑا وہ تھا $135 کروڑ کا۔ اب اس $135 کروڑ کو اپنے ملک کی کرنسی سے ملٹیپلائی کر لیجئے، اور جب فرصت ملے تب بیٹھ کر اس کے زیرو کی گنتی کرتے رہیے۔ بہرحال یدیوت احرونوت نے یہ بات اسرائیل کے فوجی کمانڈ کے فارمر فائنینشیل ایڈوائزر رام امینہ کا بیان نقل کر کے کہی ہے۔ یہ بھی کہا ہے کہ یہ خرچ صرف ان ڈرونز اور میزائل کو ناکام بنانے پر آیا ہے، لیکن جو حملے کامیاب ہوئے اس سے کیا نقصان ہوا اس کا یہ تخمینہ نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ صرف اسرائیلی میزائل جس کو ایران کے ایک میزائل کو مار گرانے کے لیے استعمال کیا گیا، اس کا خرچ $35 لاکھ تھا۔ ایک دوسرے اسرائیلی اخبار ہارتس نے لکھا ہے کہ اسرائیل نے قریب 350 میزائل داغے اور ڈرونز داغے۔ بہرحال اگر اسرائیل نے ایران کے زیادہ تر ڈرونز اور میزائل کو ناکام بنا دیا ہے تو اس کی وجہ سے جو خرچ آیا ہے وہ اچھے سے اچھے ملکوں کی کمر توڑ سکتا ہے۔ یہ بھی ایک جنگی طریقہ ہے کہ دشمن کو اگر مار نہ سکو تو اسے جگہ جگہ اتنا زخمی کر دو کہ اس کا خون جگہ جگہ سے وقتاً فوقتاً رستا رہے۔ امریکہ کب تک اسرائیل کو اپنا خون دیتا رہے گا؟ یوکرین میں بھی اس کی اور اس کے الائنس کی جان پھنسی ہے۔ ایران نے یہ حملہ کر کے مسلم دنیا کے اندر یہ بھی جتا دیا ہے کہ وہی ہے جو اسرائیل کو سبق سکھا سکتا ہے اور باقی سب ڈھونگی ہیں۔ اردن سے خبر آئی کہ اس نے تو اس کے آسمانوں سے گزر کر اسرائیل میں گھسنے والے ایرانی ڈرونز کو انٹرسپٹ کر کے مار گرایا۔ اسرائیل نے اس کی خوب ستائش کی اور کہا کہ یہ دونوں ملکوں کے درمیان کوآپریشن کی ایک اچھی مثال ہے۔ جب ایران کے ان حملوں کی بعض یورپی ملکوں نے مذمت کی تو ایران کی فارن منسٹری نے برٹش، فرینچ اور جرمن سفیروں کو طلب کیا اور ان سے کہا کہ اسرائیل پر یہ حملہ سیلف ڈیفنس میں کیا گیا ہے۔ ملتے ہیں ایسی ہی کسی دوسرے ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔